बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं और तमाम तर दुरूद मोहम्मद व आले मोहम्मद के वास्ते से। नाज़रीन इकराम, हम एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर हैं आपकी खिदमत में। हमारे साथ जॉर्जिया एटलांटा से जनाब ज़िया भाई मौजूद हैं। हम इनसे मालूम करते हैं कि इनका सफ़र जो नाज़माबाद गम खुरान अब्बास से शुरू हुआ था वो यहाँ तक कैसे पहुंचा है। जरा ज़िया भाई हमें बताइएगा। ज़ियाद भाई जॉर्जिया पहुंचने से क्या जी नाज़रीन को याद दहानी करा दें। अभी हम कराची से निकल के अटलांटा पहुंचे हैं, तो अभी अटलांटा के अंदर जो एफर्ट हुई है और मेहदी साहब वगैरह ने किए, मेहदी आबिद साहब वगैरह ने, उस पर भी मजीद गुफ्तगू करेंगे, गम खुरान अब्बास के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। और उसके बाद में हम ज़िया भाई से नौहा सुनेंगे। लेकिन ज़िया भाई से नौहा सुनने से पहले, एक ब्रेक में जाने से पहले, हम हसन भाई से नौहा सुनेंगे, अपने बेटे हसन से। तो ज़िया भाई, आप अंजुमन गम खुरान अब्बास के जो आपने ऑर्गेनाइजेशन कमेटी बनाई है दर अब्बास अटलांटा की इमाम बारगाह के साथ, जो ऑर्गेनाइजेशन कमेटी ने काम किया है, उसके बारे में थोड़ी सी तफसील बयान कीजिए। ये बात है नवंबर 16 1998 की, माशाल्लाह, जब हमने इस जगह को पाई आउट किया। लेकिन उस नवंबर 1998 से पेश तक तकरीबन यानी एक साल कबल हमने एक इदारे की बुनियाद रखी और उस इदारे का नाम रखा AGA इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन इनकॉर्पोरेशन। और उसकी वजह बुनियादी ये थी कि यानी अंजुमन गम खुरान अब्बास नाम लेना लोगों के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा यहाँ पर, तो उसको मुखफ़फ़ करके AGA इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन इनकॉर्पोरेशन का नाम दिया जाए। तो हमने ये ख्वाहिश और ये कोशिश की कि अब हम अपना एक अलहदा इदारा बनाकर, जिसमें अपनी अंजुमन के ही लोग, और अगर वो लोग जो कि उस वक्त हमारे साथ अंजुमन में नहीं थे लेकिन अब हमारे साथ इस अंजुमन में शामिल होकर, और उसको एक मरकज की हैसियत देकर एक नए इदारे की बुनियाद दें और एक नया इदारा कायम करें। चुनांचे यही हुआ कि डॉक्टर मेहदी आबिद साहब की मदद से बाकायदा अटर्नी की मदद हासिल की गई और उसकी मदद से हमने एक यानी ऑर्गेनाइजेशन तश्कील दी। और उस ऑर्गेनाइजेशन को तश्कील देने के बाद उसका नाम AGA इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन कॉर्पोरेशन रखा और उसको इसी नाम से हमने रजिस्टर्ड कराया। और उसको रजिस्टर्ड कराने के बाद हमने बाकायदा उस यानी इदारे का एक कॉन्स्टिट्यूशन और बाईलॉज बनाए। और वो कॉन्स्टिट्यूशन और बाईलॉज जो थे वो भी बाहमी रजामंदी से यानी अंजाम पजीर हुए, जिसमें बाद में हमारे हसन अफरोज भाई और उनके बड़े भाई का बहुत बड़ा हाथ है कि उन्होंने उसको रीराइट करने में बड़ी मदद की। और इसके साथ ही साथ जनाब वसी हैदर ज़ैदी साहब, जनाब सज्जाद हैदर ज़ैदी साहब, जनाब डॉक्टर मेहदी आबिद साहब, शजी अली मिर्जा, इनकी कोशिशें काविशें और उस वक्त के और दीगर अफराद जो हमारे साथ मौजूद थे, मसलन रजा ज़ैदी थे, मसलन रजा रिजवी साहब थे, मसलन मसूद नकवी साहब थे, मसलन हमारे साथ उसके अलावा और दीगर लोगों में मुजाहिद नकवी साहब थे, उनकी फैमिली थी। तो इस तरह के बहुत सारे हमारे साथी हमारे साथ शामिल थे जो हमें कुव्वत बख्श रहे थे, कुव्वत दे रहे थे। लेकिन जो बुनियादी असास थी वो ये 6 अफराद थे। तो बहरहाल इस इदारे को कायम कर दिया गया और नवंबर 1998 के अंदर, यानी नवंबर 16 1998 के अंदर ये इस इदारे की यानी को बाय आउट किया गया। और ये एक अबंडेंट बिल्डिंग थी, बिल्कुल टूटी फूटी इमारत थी ये अंदर से, क्योंकि ये किसी के कब्जे में थी और उसको जब वो छोड़ा उसने तो उसको बहुत ही ज्यादा यानी खस्ता हालत में, खराब हालत में उसको छोड़ के गए थे। नतीजा ये हुआ कि ये इस इमारत को तामीर करने की मतलब गर्ज हुई। और ये सारे के सारे अफराद मिलकर, 6 तो ये अफराद जिनके नाम लिए मैंने, इसके अलावा भी और दीगर साथी भी हमारे साथ शामिल होते थे। और वो रोज आकर और इस पर कोई रंग रोगन कर रहा है और कोई इसके बाथरूम्स के टाइल लगा रहा है, तो कोई
बाथरूम की टॉयलेट सीट लगा रहा है, तो कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। नतीजतन ये हुआ कि इसको एक यानी एक हॉल में हमने यानी वो कर लिया, जबकि ये एक पार्टीशन हुए थे। ये बुनियादी तौर से एक कायरोप्रैक्टर ऑफिस था जिसके अंदर पार्टीशंस के अंदर कुछ कुछ यानी जगहें थी, तो उन सब को पार्टीशंस को खत्म करके एक पूरा हॉल बना दिया गया और उसके साथ ही साथ शहनशीन कायम की गई, उसमें अलम और ताबूत और ये सारी चीजें सजाई गई, पटके लगाए गए, पंजे लगाए गए और उसके साथ साथ कालीन बाकायदा उसको साफ सुथरा किया गया। उस वक्त तक कालीन खरीदा नहीं गया बल्कि उसी कालीन को साफ सुथरा किया गया। और फिर ये किया गया कि क्योंकि उस वक्त हमारे पास आबादी इतनी ज्यादा नहीं थी, लोग इतने ज्यादा नहीं थे, तो हमने उसी एक छोटे से हॉल को, जो कि तकरीबन 1600 स्क्वायर फुट का हॉल होगा या उससे भी थोड़ा कम, उसको यानी तकरीबन 3/4 हिस्सा या 3/4 से थोड़ा सा कम हिस्सा जो था वो मर्दों के पास था और 1/4 या उससे थोड़ा सा ज्यादा हिस्सा खवातीन के हिस्से में आता था, और बीच में पर्दा लगा दिया जाता था और इस तरीके से मजलिस का आगाज किया जाता था। जैसा कि हमारे दीगर साथियों ने इस बारे में आपको इत्तला दी कि इसकी बुनियादी असास जो थी वो ये थी कि ये इदारा कुल्लियतन बाहमी इत्तेहाद, अखुवत, भाईपन, भाईचारगी उसकी बुनियादों पर कायम हुआ था। तो इसलिए हमारे अंदर आपस में इतनी मोहब्बतें, इतनी उनसियत, इतनी चाहत, इतना प्यार था और आज तक कायम है कि जिसकी बुनियादों पर हम एक दूसरे की फैमिली में इस तरीके से घुल मिल गए थे और हम ये चाहते थे कि जितने लोग दीगर आए वो भी इसको अपना एक फैमिली की हैसियत दें। तो हमने इस इदारे को एक मजहबी इदारे के साथ साथ एक सोशल इदारा भी बना दिया था कि हम यहाँ पर आकर, हमारा काम सिर्फ और सिर्फ यही था कि हर जुमे को आना है, आके यहाँ पर हदीस किस्सा की तिलावत करनी है, मजलिस करनी है, अगर किसी इमाम की विलादत है तो उसकी यानी मिलाद करना है। और हमारे वसी भाई ने खास तौर से इसमें जो एक बेहतरीन काम किया वो ये किया कि एक तो इन्होंने यहाँ पर लाकर अलम नस्ब किया। ये वसी भाई का कारनामा है कि इन्होंने अलम को नस्ब किया, पाकिस्तान से अलम लेकर आए थे। और उसके बाद फिर ये हुआ कि उस अलम को बाकायदा प्रोफेशनली नस्ब किया गया। अलम के साथ साथ जो दूसरा काम हुआ वो ये हुआ कि यहाँ पर हर यानी प्रोग्राम के बाद, चाहे वो मिलाद हो या मजलिस हो, नजर मौला का एहतमाम था और नजर यहीं पर खिलाई जाती थी। तो वो जो साथ बैठकर खाना पीना हुआ, न्याज नजर साथ बैठकर हमने की, उससे गालिबन मोहब्बतें और बढ़ी। और जो नए लोग आते थे उनको उसी तरीके की रिस्पेक्ट दी जाती थी, उसी तरीके का उनका एहतराम किया जाता था, उनको बहुत भाईचारगी के साथ, बहुत अपनाइयत के साथ उनको गले लगाया जाता था। तो हर नया आने वाला ये कहता था कि हमको तो ये ऐसा महसूस होता ही नहीं है कि हम किसी गैर जगह गए, किसी गैर शहर गए, किसी दूसरे जगह पर हम आए, हमें तो ऐसा लगता है कि हम अपने घर में आ गए। तो ये मोहब्बत जो थी ये कायम रही और इस मोहब्बत की बुनियादों पर ये सिलसिला हुआ कि बिहम्दिल्लाह इस इदारे ने इतनी तरक्की की। और जैसा कि मैंने इससे पेशतर अर्ज किया था कि फिर एक वक्त तो वो था कि हम सिर्फ और सिर्फ 5 अफराद ही इस मतलब इदारे को चला रहे थे। बुनियादी तौर से तो 6 अफराद थे, लेकिन यानी जो ओहदे की हैसियत थी वो सिर्फ 5 अफराद की थी। एक प्रेसिडेंट थे जिसमें सबसे पहले प्रेसिडेंट हमारे जनाब मेहदी आब्दी साहब रहे, उसके बाद जनाब हसन अफरोज मिर्जा साहब हमारे 2 मरतबा प्रेसिडेंट रहे, जनरल सेक्रेटरी के तौर पर भी फराइज अंजाम दिए। और उसके साथ साथ हमारे प्रेसिडेंट जो मेहदी आब्दी साहब ने, इन्होंने कम्युनिकेशन सेक्रेटरी के भी फराइज अंजाम दिए। हमारे वसी अज़दी साहब जो थे वो फाइनेंस सेक्रेटरी की भी हैसियत से काम करते रहे। उसके अलावा इन्होंने हमारे इदारे के लिए जनरल सेक्रेटरी की हैसियत से भी काम किया। और इसी तरीके से प्रोग्राम सेक्रेटरी के तौर पर हमारे शब्बीर वली साहब ने भी काम किया और हमारे वसी हैदर, हमारे शजी अली मिर्जा मरहूम ने भी इसी हैसियत पर काम किया। फिर जब ये सिलसिला चलता रहा तो 2-3 मरतबा यही ऑर्गेनाइजिंग कमेटी आती रही, लेकिन फिर ऐसा हुआ कि हमने ये सोचा कि कहीं ऐसा ना हो कि लोगों को ये ख्याल हो कि हम सिर्फ खुद ही अकेले इसके ऊपर बरजमान हैं, हम दूसरे लोगों को आने नहीं देना चाहते।
تو ہم نے دوسرے لوگوں سے یہ خواہش کی کہ بھائی آپ آئیں، آگے بڑھیں اور آپ اس مطلب کام کی ذمہ داری لیں. مثلا مسعود نقوی صاحب کو فائنانس سیکرٹری کے فرائض انجام دینے کے لیے کہا گیا. مثلا شبیر ولی کو جوائنٹ سیکرٹری یا پروگرام سیکرٹری کی نشست پر کام کرنے لیے کہا گیا. رضا رضوی صاحب کو جنرل سیکرٹری کے فرائض دیے گئے. اسی طریقے سے کام کو آگے بڑھاتے رہے اور ہر سال ہمارا طریقہ کار یہ رہا کہ ہر 2 سال کے بعد الیکشن ہوتے تھے اور 2 سالوں میں خواہش یہ کرتے تھے کہ کم سے کم 2 یا 3 افراد ضرور نئے آئیں. اور یہ سلسلہ جاری اور ساری رہا. لیکن اس کے بعد پھر ہم نے یہ سوچا کہ نہیں، بجائے اس کے کہ اب یہ ایک ہی ٹیم رہے، اس ٹیم کو 2 حصوں میں تقسیم کیا جائے اور ایک بالکل نئے نوجوانوں کی ٹیم لائی جائے اور ان نوجوانوں کے سپرد یہ ذمہ داری دی جائے اور وہ سارے کام کو آگے بڑھائیں اور ہم ان کو صرف اور صرف سپروائز کریں، ان کو اوورسی کریں ان کے سارے کاموں کو. اور بحمداللہ ہمارے ادارے کے جناب صفدر عابدی صاحب جو اس وقت پریزیڈنٹ ہیں، جو کہ ڈاکٹر مہدی عابدی صاحب کے بھتیجے بھی ہیں، اس کے ساتھ ہی ساتھ جناب ذوالفقار کاظمی صاحب جنرل سیکرٹری ہیں، اس کے ساتھ ہی ساتھ جناب ہمارے ارشد رضا صاحب فائنانس سیکرٹری ہیں، اور اس سے پیشتر ہمارے فائنانس سیکرٹری جناب سید جعفر صاحب تھے جنہوں نے کافی خدمات انجام دی. سید جعفر صاحب آج کل ہمارے کمیونیکیشن سیکرٹری ہیں، اور اسی طریقے سے ہمارے اکبر علی صاحب آج کل ہمارے ادارے کے جوائنٹ سیکرٹری ہیں. تو یہ جو الیکشنز کا سلسلہ ہے یہ ہر 2 سال کے بعد آرگنائزنگ کمیٹی کے لیے ہوتا ہے. جو پیٹرنز ہیں، یہ جو ٹرسٹیز ہیں، پہلے وہ 5 سال کے لیے منتخب ہوتے تھے، پھر کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کے ساتھ ان کو 7 سال کے لیے منتخب کیے جانے لگا. تو 2 مرتبہ یہ سلسلہ ہو چکا ہے، اور جو آرگنائزنگ کمیٹی ہے وہ 3 یا 4 مرتبہ اس طریقے سے الیکٹ ہو کے آتی رہی ہے، اور یہ سلسلہ اس طرح سے جاری و ساری ہے. ہمیں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو یہ توفیق عطا کرے کہ جو ہم نے ایک خواب دیکھا ہے کہ یہاں پر شبیہ روضہ حضرت عباس کی تعمیر کر سکیں، ہمارا خواب پورا ہو. اور یقیناً اس میں ہمارے سارے دوستوں، سارے ساتھیوں، سارے کرم فرماؤں کی بڑی محنتیں شامل ہیں. بہت ڈونیشنز بھی ہمیں دیگر جگہوں سے بھی ملتے رہے ہیں، اور ہم پھر بھی یہی خواہش کریں گے کہ اب بھی ہم تمام دنیا کے لوگوں سے یہ اپیل کریں گے کہ اس کار خیر میں ہمارے ساتھ شامل ہو اور ہمیں ڈونیشنز بھیجیں تاکہ ہم اس خواب کو جلد سے جلد تعمیر کر سکیں. کم سے کم ایک خواب تو ہمارا تعمیر ہو چکا ہے، شبیہ جنت البقیع، یعنی قبرستان، شیعہ قبرستان. یہ پہلا شیعہ قبرستان ہے جو نارتھ امریکہ میں قائم ہوا تھا آج سے 10 سال پہلے، اور اس میں تب صرف اور صرف شیعہ مومنین دفن کیے جاتے ہیں. تو اب یہ خواہش ہے کہ شبیہ روضہ عباس کی ہم تعمیر کر سکیں. ہمارے پاس یعنی اسٹرکچرل ڈیزائننگ اب ہم انشاءاللہ تعالی شروع کرنے والے ہیں. جیسا کہ میں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں کہ ہماری یہ پراپرٹیز بحمداللہ پے آف ہیں. ہمیں صرف اور صرف 453,000 جو ہیں اس وقت ہمارے اوپر لون موجود ہے، جو کہ ہماری جو گول ہے وہ یہ ہے کہ آئندہ 3 سالوں کے اندر ہم اس کو پے آف کر دیں گے. لیکن ہماری خواہش ہے کہ اس 3 سال سے پیشتر ہم اپنی نئی عمارت کو بھی یعنی ڈیزائننگ کے لیے بھیج سکیں، اس کی یعنی ڈیزائننگ شروع کر سکیں، اس کی آرکیٹیکچرل کا کام شروع کر سکیں. اور خواہش اور کوشش یہ ہے کہ ہم جو بلڈنگ یہاں پر تعمیر کریں وہ اسٹیٹ آف دا آرٹ بلڈنگ ہو، بالکل یقیناً ریپلیکا ہو حضرت عباس علیہ السلام کے روزے کی، لیکن اس کے اندر تمام طرف فیسلٹیز جو ہوں وہ اسٹیٹ آف دی آرٹ فیسلٹیز ہوں. تو امید ہے کہ ہمارے اس خواہش کو قبول کریں گے اور ہمارے جس طریقے سے ہماری مدد کرتے رہے، انشاءاللہ آئندہ بھی ہماری مدد اسی طریقے سے ہوتی رہے گی. اور نہ صرف یہ کہ مولا کی مدد ہم کو ملتی رہے گی، بلکہ مولا کی مدد کے ساتھ ساتھ لوگوں کا بھی تعاون ہمارے ساتھ جاری و ساری رہے گا. ہمارے اپنے اراکین کا، ہمارے دوستوں کا، ہمارے ساتھیوں کا، پورے تمام شیعہ مومنین کا ہمارے ساتھ تعاون جاری و ساری رہے گا. جیسا کہ آپ ہمارے نیئر بھائی بھی تذکر کر رہے تھے، ڈاکٹر مہدی عابدی صاحب کے بارے میں بھی گفتگو رہی کہ ڈاکٹر مہدی عابدی صاحب ابھی گزشتہ تقریباً 2 ماہ پیشتر بہت ہی شدید کووڈ کی اثرات میں آ گئے تھے، اور یعنی وینٹیلیٹر پر چلے گئے، اور تقریباً
कोई तकरीबन मेरे ख्याल से 17 या 18 दिन से ज्यादा वेंटिलेटर पर रहे, बल्कि अगर डॉक्टर आबदी इसकी तस्दीक फरमाएंगे कि इससे भी ज्यादा गालिबन दिन तक वो सिर्फ वेंटिलेटर पर रहे। लेकिन सब मोमिनीन की दुआओं का तो है, उनके सदक़े तवस्सुल से मोमिनीन के दुआएं जो है मोहम्मद वाले मोहम्मद ने के सदक़े तवस्सुल से अल्लाह ताला ने पूरी की। और बिहम्दिल्लाह डॉक्टर मेहदी आबदी साहब आज हमारे सामने मौजूद हैं और हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला और भी जितने मोमिनीन मोमिनात इस कोविड के असरात में मुब्तला हैं, परवरदिगार आलम उन सबको सेहत कुल्ली और कामिला नसीब करे, पूरी इंसानियत को इस वबा से महफूज कर दे, पूरी इंसानियत इससे महफूज हो जाए। और खुसूसी तौर से हमारे तमाम शिया मोमिनीन मोमिनात जो इस बीमारी में या इस के असरात में मुब्तला हैं, परवरदिगार आलम उन सबको सेहत कुल्ली और कामिला नसीब करे। डॉक्टर आबदी की जानिब से आप तमाम मोमिनीन मोमिनात के इंतहाई मशकूर है कि आपकी दुआओं के तौफील आज हमारे सामने हमारे डॉक्टर मेहदी। शुक्रिया शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। इमदाद भाई आप सवाल कीजिएगा। मैं तो अभी चूंकि डॉक्टर मेहदी आबदी साहब के हवाले से ज़िया भाई ने अभी गुफ्तगू खत्म की है और उनका मोमिनीन का शुक्रिया, मैं ये समझ रहा हूँ इतनी देर से बैठ के कि जो अभी हमारे दोस्त जमा हैं यहाँ सब दरिया अब्बास के से वाबस्ता जो मुंतज़मीन हैं, जिम्मेदारान हैं, उहदेदारान हैं, फाउंडर्स हैं, वो मुझे पूरा ऐसा लग रहा है जैसे एक फैमिली के साथ बैठा हुआ मैं डिस्कस कर रहा हूँ। एक खानवादा है, उस खानवादे के तो माशाल्लाह से हम मेहदी साहब आप के लिए बड़े खुशनसीब हैं आप कि इतना बड़ा लोगों की दुआएं आपके लिए हाथ उठा के दुआएं करता रहा और आप वेंटिलेटर से वापस आ गए। जज़ाकल्लाह, मौला तमाम दोस्तों को सलामत रखे। इमरान भाई आगे कुछ सवाल करें इनके वेलफेयर के हवाले से और दीगर सरगर्मियां जो माशाल्लाह दरिया अब्बास के बैनर तले होती हैं, जरा उस पर गुफ्तगू कीजिए, आप सवाल कीजिए। हाँ, ये अगर आप किसी कोई बता सके कि सालाना आपके जो बड़े बड़े 2-3 प्रोग्राम हैं वो बता सकते हैं कि जैसे शब-ए-दारी है, जुलूस का प्रोग्राम है, शब-ए-आशूर का, कोई 10 मुहर्रम के जुलूस, कोई बड़े बड़े 2-3 प्रोग्राम आपके यहाँ होते हैं, उसकी तरह वजाहत कीजिएगा। जी अस्सलाम वालेकुम, या अली मदद। जी सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपसे हम सबको ज़िया भाई के दोस्तों से कायम टीवी पे आने का मौका दिया। और यकीनन इसमें कोई शक नहीं है कि जैसे हम डॉक्टर साहब ने बोला, वसी भाई और सफदर सब ने बोला कि अगर हमारी कोई पहचान है तो वो अली ज़िया रिज़वी है और इससे बढ़कर हमें किसी पहचान की ज़रूरत भी नहीं है। तो माशाअल्लाह माशाअल्लाह में इजाफा फरमाए और इनको जिंदगी अता फरमाए, आमीन। जैसे कि प्रेसिडेंट साहब सफदर आबदी ने अर्ज़ की, जैसे इन्होंने इरशाद फरमाया था कि ये हमारी जो कमेटी है इसमें हर एक की कोई ना कोई जिम्मेदारी है। तो ये सदर हैं, इनकी जिम्मेदारी बेसिकली ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेशन की है, मेरी जिम्मेदारी प्रोग्राम्स की है। तो इस प्रोग्राम का इस आपके सवाल का यकीन मैं जवाब दे सकता हूँ उस हिसाब से। बड़े बड़े प्रोग्राम 2-3 नाम 5 प्रोग्राम होते हैं जो कि कंसिडर हम करते हैं कि बिसाइड्स मुहर्रम, राइट। वैसे मुहर्रम जो है वो ऑब्वियसली अशर उला जो है वो सबसे सिग्निफिकेंट इवेंट वही होता है साल का हर इमाम बारगाह का। सही। उसके अलावा हमारे पास जश्न के हवाले से 5 प्रोग्राम हैं जिसमें ईद ज़हरा है, बीबी फातिमा की विलादत है, मौला अली की विलादत है, और उसके बाद जश्न पूरे अनवार है जो कि इमाम हुसैन और मौला अब्बास की विलादत और जी शाबान में होती है, और उसके बाद यकीनन गदीर का जश्न है। ये 5 प्रोग्राम ऐसे हैं जिसमें हमारी कोशिश होती है कि हम मुख्तलिफ नामवर मनकबत खां और ज़ाकिरों को बुलाकर जश्न यहाँ पर करें। अब उसमें मैं जैसे आपको बताता चलूँ कि बहुत सारे बड़े बड़े ज़ाकिर यहाँ पर तशरीफ़ ला चुके हैं, जिसमें शौकत साहब शामिल हैं, मीर हसन मीर हैं, शाहिद बलुस्तानी हैं और दीगर ज़ाकिर यहाँ पर तशरीफ़ ला चुके हैं। बल्कि मुझे अचानक याद आ गया कि जब शौकत साहब यहाँ पर तशरीफ़ लाए थे, उन्होंने जब दरिया अब्बास का माहौल देखा तो उन्होंने बिल्कुल उन्होंने एकदम एक शेर पढ़ा और वो ये था कि मुंतकिम के साथ आएगा अलमदारे हुसैन, मुंतकिम के साथ आएगा अलमदारे हुसैन, पंजतन है करबला से आज तक इस आस पर, और करबला की जन्नत अर्जी से अटलांटा तलक, करबला की जन्नत अर्जी से अटलांटा तलक,
اب وفا تقسیم ہوتی ہے در عباس پر. سبحان اللہ. ماشاءاللہ بہت خوب. یہ شوکت صاحب نے شعر پڑھا تھا یہاں پہ آ کے. بات ہے آپ کو یاد رہا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ذوالفقار صاحب کمال کا بند ہے. پورا بند جو شوکت صاحب نے در عباس کے لیے لکھا اور اس وقت آپ نے بڑی روانی کے ساتھ اس کو پیش کیا. سلامت رہے. نوازش. تو یہ پروگرامز ہیں جی ہمارے. اس کے علاوہ جیسے جلوس بھی ہوتا ہے, اور جلوس نارملی ہمارا فرائیڈے سیکنڈ سنڈے آفٹر عاشورہ اس پہ ہوتا ہے جلوس. اور جلوس سے پہلے ہماری شب غم کا بھی یہاں پر انتظام کیا جاتا ہے. وہ ہمارے ایک بہت مشہور اور پرانے ممبر, بلکہ ان کو تو ہم اپنے انٹرنیشنل جنرل سیکرٹری بولتے ہیں, جناب اتی بھائی ہیں ہمارے شکاگو میں. انہوں نے آ کے اس کو شب گریہ کا نام دیا تھا. اور وہ شب گریہ جو ہماری ہے وہ جلوس سے پہلے ہوتی ہے. اس میں مختلف انجمنیں ہیوسٹن سے, نیو یارک سے, شکاگو سے, یہ دیگر جگہوں سے تشریف لاتی ہیں. اور اس کے بعد وہ شب گریہ ہوتی ہے, اس کے اگلے دن جلوس ہوتا ہے. تو یہ ٹپکلی ہمارے پروگرامز ہیں. باقی جو اسٹینڈرڈ پروگرامز ہیں, جس طرح کی جو بھی جس طرح ضیاء بھائی نے ارشاد فرمایا کہ جیسے بھی کسی بھی آئمہ کی شہادت اور ولادت کے جو پروگرام ہیں وہ یقین یہاں پر ہوتے ہیں. اور موسٹ آف دا ٹائم اس میں کوشش ہماری یہی ہوتی ہے کہ پاکستان سے, ہندوستان سے, امریکہ سے, کینیڈا سے, مختلف جگہوں سے, یورپ سے جو بھی بڑے بڑے نامور ذاکر ہیں, منقبت خواں ہیں, نواں خواں ہیں, ان کو یہاں پہ بلایا جائے. اور اس میں سب سے بڑی ایڈوانٹیج, کیونکہ میرا کام یہ اس وجہ سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایڈوانٹیج ہمارے پاس یہ ہے کہ میں ان کو کال کر کے صرف یہ بولتا ہوں کہ میں ضیاء بھائی کے امام بارگاہ سے بول رہا ہوں. آگے پھر ان کے اگر پروگرام سیٹ بھی ہوئے ہوتے ہیں نا تو وہ ہمارے لیے چینج کر دیتے ہیں. تو یہ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ضیاء بھائی کا جو نام ہے اس کا ہم فائدہ اٹھاتے ہیں. بالکل بالکل. اس امام بارگاہ میں بچوں کے لیے کوئی مدرسہ وغیرہ بھی ہے قائم کیا آپ نے؟ اس میں چھوٹے بچے آتے ہوں, کتنے بچے آتے ہیں, کس عمر کے بچے آتے ہیں, کیا کیا تعلیم, کیا کیا سبجیکٹ آپ پڑھاتے ہیں ان کو؟ کوئی ہے اس طرح کا پروگرام آپ کا جی چھوٹے بچوں کے لیے؟ بہت کمپریہنسو پروگرام ہے اور بہت عرصے سے ہے. مسعود نقوی صاحب ہیں جن کا ذکر ضیاء بھائی نے کیا تھا, جو کہ ہمارے شروع کے ممبرز میں سے ہیں, پائنیئرز میں سے ہیں. مسعود نقوی صاحب نے تقریباً پچھلے 18-20 سال سے یہاں پہ ایک اسکول بنایا ہوا ہے جس کا نام ہے ڈیزی. اور وہ ڈیزی جو ہے وہ ایبریویشن ہے در عباس اسلامک اسکول فار یوتھ, TAISY, در عباس اسلامک اسکول فار یوتھ. اس کا ڈیزی نام. اس کا جو سلیبس ہے بڑا کمپریہنسو ہے, اس کے ڈفرینٹ لیولز ہیں. اس میں تقریباً 5 کلاسز ہیں ہر ایج کے گروپ کے بچے کے لیے, اور وہ کنٹینیوسلی جو ہے وہ چلتا ہے پورا سال. صرف اور صرف محرم میں جو ایام اعظم ہوتے ہیں, جو 2 مہینہ 8 دن ہوتے ہیں, اس دوران وہ اسکول نہیں ہوتا, اور وہ سیٹرڈے ہوتا ہے اسکول. آج کل کیونکہ پینڈیمک کی وجہ سے آن سائٹ پروگرامز نہیں ہو رہے تو آن سائٹ اسکول بھی نہیں ہو رہا, وہ یقیناً روم ہو رہا ہے, لیکن وہ بہت ہی کمپریہنسو اسکول ہے. اور اس میں بچے ماشاءاللہ, میرے بچے, صفدر کے, ارشد کے, جن کے بھی چھوٹے بچے ہیں, وہ سارے وہاں پر پڑھتے ہیں. اور میں تو یہ کہوں گا کہ ان بچوں نے شاید ہم سے کم سیکھا ہے, یقیناً ہم سے کم سیکھا, اور اسکول سے ہی زیادہ دین کے بارے میں سیکھا ہے. اور اس اسکول کے ساتھ ایک چیز میں اور ایڈ کرتا چلوں کہ آپ انشاءاللہ کبھی جب در عباس تشریف لائیں گے تو جس طرح وسیع بھائی نے فرمایا تھا کہ یہاں پہ ماشاءاللہ پڑھنے والے بہت ہیں, اور ان پڑھنے والوں میں ایک کثیر تعداد, ایک بڑی تعداد جو ہے وہ بچوں کی ہے. ماشاءاللہ پروگرام شروع ہوتا ہے تو وہ حدیث قصہ کے بعد بچے ہی شروع کرتے ہیں, اور یہ ٹریڈیشن ضیاء بھائی نے قائم کی ہے. I've hardly seen it at any place else, لیکن بہت زبردست ٹریڈیشن ہے. اور اس سے یہ فائدہ ہوا ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ بہت اپنے شوق سے اور بہت ہی خوشی سے در عباس آتے ہیں, اور پلان کر کے آتے ہیں کہ آج ہم نے یہ پڑھنا ہے, آج میرے دوست نے یہ پڑھنا ہے, اور یہ ہونا ہے. اور اس سے ماشاءاللہ یہ جو عزاداری ہے وہ جو شمع سے شمع چلے سلسلہ جاری رہے, ہم رہے یا نہ رہے, وہ جو شعر ہے اس کی اسکول کے سلسلے میں اسکول کے سلسلے میں صرف یہ ایڈ کرتا چلوں کہ جیسا کہ آپ نے کہا کہ مسعود نقوی صاحب اس کو مینیج کرتے ہیں, لیکن یہ ہمارے جو مولانا حسین علی نواب صاحب ہیں ان کی زیر سرپرستی یہ اسکول ہوتا ہے, جو کہ بیسیکلی جعفری سینٹر کے ریزیڈنٹ عالم ہے, لیکن ہم ان کو اپنا ریزیڈنٹ عالم ہی تصور کرتے ہیں. تو وہ پچھلے تقریباً 20 سال سے, شروع سے جب سے اسکول چل رہا ہے اس کے وہ مینیج کرتے ہیں, ان کی سرپرستی زیر سرپرستی ہے. اور اسکول میں آپ نے بچوں کی تعداد پوچھی, آج کل تقریباً
between 55-56 students ہیں ہمارے پاس in 6 different grades. تو میں صرف یہ ایڈ کرنا چاہتا تھا. سوری ٹو یہ آپ کے ریزیڈنٹ عالم ہیں آپ نے بتایا حسین جعفری صاحب. مولانا حسین علی نواب صاحب, یہ نواب صاحب جی یہ جعفری سینٹر کے ریزیڈنٹ عالم ہیں, انڈیا سے ان کا تعلق ہے, لیکن ہمارے ساتھ شروع سے ہی یہ انوالوڈ ہیں, اور بیسکلی ہم ان کو اپنا ریزیڈنٹ عالم ہی تصور کرتے ہیں. امداد بھائی اب ہم ایک مختصر سا بریک لے لیں, اور بریک سے واپس آ کے ہم اس گفتگو کو کنٹینیو رکھیں گے, اور اس دوران ہم ضیاء بھائی چاہیں گے کہ حسن کو بلا لیں تاکہ ہم اس آج کے اس پروگرام کو اختتام ہم حسن کے نوعے سے کریں گے, لیکن بیچ میں ضیاء بھائی سے ایک نوع اور سنیں گے. تو ہم ایک مختصر سا بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد ہم بس انشاءاللہ واپس آئیں گے. ناظرین اکرام, ہم بریک سے واپس آ گئے ہیں. خان صاحب اپنی اس گفتگو کو مکمل کر لیں جو اسکول کے حوالے سے کر رہے تھے, اور صفدر عابدی صاحب اور ذوالفقار صاحب نے اسکول کی جو تفصیلات بتائیں وہ ذرا 1-2 منٹ میں اور اس کو تھوڑا سا واضح کر دیں. جی, تو وہ بس میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جیسے کہ اسکول ہمارا ماشاءاللہ جو نواز صاحب کی سرپرستی میں اور مسعود بھائی اس کے پرنسپل ہیں وہ اس کو چلا رہے ہیں, لیکن بہت ہی ماشاءاللہ کامیابی سے وہ اسکول چل رہا ہے اور عرصہ دراز سے چل رہا ہے. میرے خیال میں اس اسکول نے آلریڈی 1-2 جنریشنز جو ہیں وہ اس میں سے گرو ہو کر پریکٹیکل لائف میں آ گئی ہیں. لیکن جو میں ساتھ بات کر رہا تھا وہ میں یہ کر رہا تھا کہ وہ ایک واحد اسکول نہیں ہے دریا عباس کا, اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت ہی بڑا اسکول جو ہے دریا عباس کا وہ ضیاء بھائی چلا رہے ہیں, اور وہ بچوں کے ساتھ یہ اس طرح چلا رہے ہیں کہ یہاں پر ماشاءاللہ بچے جو ہیں اپنے شوق کے ساتھ نئی نئی منقبت, نیا نیا نوحہ, نیا نیا سلام مرثیہ تیار کرتے ہیں, اور ہر بچے کو irrespective of who he is or who she is, ہر بچے کو یہاں پہ موقع ملتا ہے پڑھنے کا, اور وہ آ کر مجلس سے پہلے سلام مرثیہ پڑھتے ہیں, یا اگر جشن ہو تو جشن میں پڑھتے ہیں. اور نہ صرف یہ, ضیاء بھائی نے پراپرلی ان بچوں کی ٹریننگ بھی دی ہے, یعنی کہ ان کو سکھایا بھی ہے کہ مرثیہ کیسے پڑھتے ہیں, آس کیسے کرتے ہیں, کس طرح ان کا تلفظ ہونا چاہیے. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ میجورٹی جو بچے یہاں پر ہیں وہ یہیں پہ پیدا ہوئے ہیں, لیکن چاہے وہ اردو بولیں یا نہ بولیں, لیکن آپ ان بچوں کو ماشاءاللہ سنیں تو وہ جب سلام پڑھتے ہیں, مرثیہ پڑھتے ہیں یا پڑھتے ہیں تو وہ اتنی اچھی پڑھتے ہیں اور اتنے اچھے تلفظ میں پڑھتے ہیں کہ سننے والا یہ بات مان ہی نہیں سکتا کہ بچہ جو ہے پریکٹیکل عام لائف میں اردو نہیں بولتا. اور بہت شکریہ, ماشاءاللہ. ضیاء بھائی, وہ جو آپ کو 1980 کا ایک بڑا مشہور نوحہ تھا ننھے مجاہد والا جو ہر گھر میں پڑھا جاتا تھا اس زمانے میں, وہ اگر آپ سنا سکتے ہیں آپ سنائیے. جی ضرور, میں اس کے اگر مجھے بند یاد آ گئے تو ضرور سناؤں گا اس کو. لیکن ابھی جیسا کہ یہ ہمارے ذوالفقار کاظمی بھائی جو باتیں کر رہے تھے اس میں 1-2 چیزیں میں چاہتا ہوں کہ اس کی وضاحت ضروری ہے, تو وہ بھی کرتا چلوں ساتھ ہی ساتھ. ایک بات تو جو ہمارے ذوالفقار کاظمی بھائی نے کہیں پروگرام کے حوالے سے کہ ہمارے ماشاءاللہ اتنے پروگرام ہوتے ہیں, تو وہ جو 5 پروگرام انہوں نے بتائے وہ تو پروگرام ہمارے ہیں ہی جو ہوتے ہیں, لیکن جیسا کہ انہوں نے خود بھی اس بات کا اقرار کیا کہ ہمارا بنیادی پروگرام جو ہے وہ یعنی محرم کا پروگرام ہے, ایام اعزا کا, جو عشرہ اولا سب سے بڑا پروگرام, اس کے ساتھ ساتھ پھر چیلم اور اس کے دیگر جو ویکینڈز کی مجالس ہیں وہ, اور اسی طریقے سے رمضان جو ہے وہ 15 رمضان سے لے کے اور تقریباً 23 رمضان تک کا یہ پروگرام ہمارے مین ہوتے ہیں. اور جو 24 یعنی محرم کے سلسلے میں یعنی شب گریہ کا تذکرہ کیا وہ بھی صحیح ہے. جلوس کا جہاں تک تعلق ہے کہ شاید جلوس کا بھی یہ تذکرہ ہوا کہ جلوس بھی ہمارا ہوتا ہے, تو یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 90% کوششیں کاوشیں اس جلوس کے سلسلے میں دریا عباس کے ہی جانب سے ہوتی ہیں, دریا عباس کے لوگ ہی کرتے ہیں دریا عباس, لیکن بنیادی طور سے وہ انجمن غمخواران عباس کے پلیٹ فارم کا جلوس نہیں ہے, یا انجمن غمخواران عباس کا لیبل اس پر نہیں ہے
ایک آدھ سال ضرور اس کے اوپر انجمن غمخواران عباس کا لیبل آیا ہے، لیکن وہ جلوس بنیادی طور سے اہلیان اٹلانٹا کی جانب سے یا انجمن جامع سالانہ اہل بیت کی جانب سے وہ جلوس ہوتا ہے، جس میں مظفر رضوی صاحب اور اس کے علاوہ محبوب کاظمی جو کہ ذوالفقار کاظمی کے بڑے بھائی ہیں، فیروز عالم رضوی، ان لوگوں کا بنیادی طور سے وہ ذمہ داری ہے اور وہی لوگ وہ کرتے ہیں. لیکن یقیناً اس میں جتنی کوششیں کاوشیں در عباس یا انجمن غمخواران عباس کے اراکین کر سکتے ہیں وہ کرتے ہیں، اور لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ یہ غمخواران عباس کی جانب سے کیا گیا ہوا پروگرام ہے، غمخواران عباس کا پروگرام ہے، لیکن بنیادی طور سے یہ پروگرام ان کا اپنا پروگرام نہیں. دوسری بات اسکول کے سلسلے میں کہ اسکول بھی جس وقت یہ ہمارا 1998 کے اندر جگہ ہمارے پاس آئی تو اس وقت باقاعدگی سے اسکول شروع کیا گیا، اور اسکول عام طور سے سنڈے اسکول کا آپ نے نام سنا ہے کہ سنڈے اسکول ہوتا ہے، ہمارا اسکول سنڈے کی جگہ سیٹرڈے کو شروع کیا گیا. اور اس کی بنیادی وجہ یہ رہی کہ جو ہمارے مولانا حسین علی نواب صاحب تھے ان کی مصروفیات سنڈے کو اپنے سینٹر میں ہوتی تھی، یعنی جعفری سینٹر میں، تو اس لیے ہمیں سیٹرڈے میسر آتا تھا، تو سیٹرڈے کو اسکول شروع کیا گیا. اس اسکول کو بھی جو نام یہ ڈیزی اسکول کا نام دیا گیا، یہ بھی بنیادی طور سے ہمارے ایک ساتھی تھے عباس لال جیانی ان کا نام تھا، انہوں نے اس اسکول کو اس پیٹرن کے اوپر قائم کیا تھا. لیکن وہ ہمارے ساتھ زیادہ عرصے ساتھ نہیں رہ سکے اور پھر وہ ہم سے علیحدگی اختیار کر گئے، لیکن یہ اسکول قائم رہا. اور اس کے بعد جناب مسعود نقوی صاحب خاصی اس کے اندر کوششیں اور کاوشیں شامل رہی ہیں، لیکن ود دی یعنی سرپرستی آف جناب مولانا حسین نواب صاحب یہ اسکول اسی انداز سے قائم و دائم ہے. اس میں یقیناً بہت سارے دیگر خواتین نے بھی حصہ لیا پڑھانے کے سلسلے میں، اور دیگر ہمارے ساتھیوں نے بھی حصہ لیا، اور اس میں بحمداللہ کاظمی صاحب کے بچے یا صدر عابدی کے بچے الحمدللہ آ جاتے ہیں. لیکن اس سے پیشتر ہمارے وسیع بھائی کے بچے، میرے بچے، حسن افروز جن کو کہتا ہے کہ یہ سب میرے بچے ہیں، سجاد حیدر کے بچے، تو یہ سب بچے بھی اسی اسکول سے پڑھے ہوئے ہیں. اب یقیناً وہ 20 سال 22 سال 25 سال کے ہو گئے، تو اب وہ اس اسکول میں نہیں جاتے، لیکن پڑھے ہوئے وہ بھی سب اسی اسکول کے ہیں. تو یہ وضاحت مجھے اس کی. ضیاء بھائی مجھے ہمارے ساتھ آج دو زیادتی ہوئی ہے، ایک آپ نے کی ہے اور ایک ارشد رضا نے کی ہے. آپ کی زیادتی یہ ہے کہ آپ نے آج ہمارے انٹرنیشنل جنرل سیکرٹری اتی بھائی کو پروگرام میں مدعو نہیں کیا. ان کو بھی ہونا چاہیے. یہ میری کوتاہی نہیں ہے، یہ پھر جنرل سیکرٹری ہمارے جو ادارے کے ہیں جو ذوالفقار کاظمی میری کوتاہی کہہ رہے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ارشد رضا کی کوتاہی یہ ہے کہ ارشد رضا آج اپنے صاحبزادے اشل کو لے کے نہیں آئے. وہ بھی ہمارے قائم ٹی وی کا منقبت خان نوحہ گزار ہے، ماشاءاللہ سے کیا خوبصورت آواز کا مالک. ماشاءاللہ. ارشد رضا خود بھی ایک بڑے اچھے خاندان سے، ان کے والد وسیع صاحب بہت خدمات ہیں ان کی. اور جب میں کراچی میں تھا تو کئی ملاقاتیں انہوں نے مجھے عزت بخشی، اور میرے آفس بھی آیا اور میں ان کے در پر بھی حاضر دی. انہوں نے اپنی ایک کتاب بھی تحفے میں دی، اور میں ارشد کو جو ہے وہ دعا دیتا ہوں کہ ارشد کتنا خوش نصیب ہے کہ ان کو اتنے اچھے والد وسیع صاحب ان کے ملے. اور ان کے چھوٹے بھائی راشد رضا یہیں ہمارے پاس ہوتے ہیں. لیکن ارشد بھائی آج آپ ہے وہ اشل کو لے کے نہیں آئے، یہ ہمارے ساتھ زیادتی کر دی. ہم اشل کو سے نوحہ سنتے اور ضیاء بھائی سے ہم آخر میں سنتے. اب ہم آخر میں ضیاء بھائی سے امداد بھائی کی فرمائش پہ نوحہ سنیں گے. آپ ہمیں تھوڑا سا یہ بتائیے ارشد بھائی کہ جو ادارے کے اندر در عباس میں آپ کی کوئی فینرل سروس وغیرہ یا جو آپ نے ابھی قبرستان لیا ہے تو اس کو مینجمنٹ کس طرح سے ہوتی ہے، اور کوئی آ جائے ہمارا مومن اگر اپنی اصل دنیا میں جانے کے لیے تو کیا غسل وغیرہ کے بھی انتظام آپ کے در عباس میں ہے؟ اس حوالے سے تھوڑی سی گفتگو کر دیں ارشد رضا صاحب. السلام علیکم نیر بھائی، بہت شکریہ. یاد کیا اشل عباس نہیں ہے، لیکن یہاں موجود یہ ضیاء بھائی کے ہوتے ہوئے تو خیر ایسی مجال نہیں کہ میں اور کچھ کہہ سکوں. اور جنت البقیع کے حوالے سے میرے خیال سے حسن بھائی زیادہ بہتر، کیونکہ وہ اس کو آرگنائز کرتے ہیں، زیادہ اس میں انوالومنٹ ان کا یا وسیع بھائی کا ہے، تو میرے خیال سے وہ زیادہ بہتر
ایکسپلین کر سکیں گے. تو میں حسن بھائی سے ہی ریکویسٹ کروں گا کہ حسن بھائی آپ یا وسیع بھائی اگر تھوڑا سا جنت البقیع کے بارے میں. بالکل، ہمیں تو معلومات چاہیے اپنی جو اس حوالے سے فیونرل کی خدمات در عباس میں چل رہی ہے، اس میں آپ ہمیں معلومات فراہم کریں. ارشد بہت شکریہ آپ کا. آپ بسم اللہ کریں وسیع بھائی. جی السلام علیکم. بسم اللہ کریں، میں آپ کا ساتھ دے دوں گا اگر کوئی پوائنٹ مس کیا. میں بات اور بھی ضرور کرنا چاہوں گا کہ جس طرح کہ آپ لوگ سب جانتے ہیں اس بات کو کہ ہمارے جو مولانا حسین علی نواب صاحب ہیں، ان کی خدمات جتنے ہم لوگ بیٹھے ان کی طرح ہی ہے. بیسکلی انہوں نے بھی ہم کو ہر طریقے سے بہت زیادہ ہماری خدمت کی ہے اور ہمیشہ ہمارے ساتھ قدم بقدم ملا کے چلے ہیں. اور فینل میں بھی ان کا 100% تعاون ہوتا ہے. جب سے باڈی ہمارے پاس آتی ہے، جب سے دفن تک کی تمام ذمہ داری ہم ان کے ساتھ ضرور ہوتے ہیں، نہلانے میں اور کفن میں، قبر اتارنے وغیرہ، مگر ساری ان کی گائیڈنس میں ہی ہوتا ہے ہمارا. اور تقریباً ہر آدمی کے غسل میں وہ ضرور موجود ہوتے ہیں ادھر. اور ہمارے ایک ٹیم بنائی ہوئی ہم نے فینل کمیٹی کی، وہ سب لوگ موجود ہوتے ہیں اس کے اندر. اور ماشاءاللہ سے کوشش یہ ہوتی ہے کہ بہت ہی بہترین طریقے سے سارے کام ہو سکے. بس ہمیں کوئی بھی خدا نہ کرے کسی کے گھر کچھ ہوتا ہے تو وہ ہمیں صرف ایک کال کرتا ہے، یا تو مجھے یا ایک ندیم احمد صاحب کو. آج کل تو مجھے ہی کال کرتے ہیں لوگ. اور جب ایک کال آتی ہے ہمارے پاس، خدا نہ کرے کسی کا انتقال ہو گیا ہے، تو اس کے بعد سے اس فیملی کو کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا. ماشاءاللہ، بالکل کوئی ذمہ داری نہیں ہے، کوئی ان کو کچھ بھی نہیں کرنا. کمپلیٹ انتظام انجمن ہمارے خانقاہ عباس پورا انتظام کرتی ہے، باڈی کو پک کروانے سے لے کے تدفین کے بعد تک کا. بلکہ اس کے بعد ایسا بھی ہوتا ہے، آج کل تو پینڈیمک بھی بند کر دیا، ورنہ اس کا ہم کھانا بھی رکھتے تھے کہ لوگ جو قبرستان سے آئے ان کو کچھ نیاز نظر بھی مل جائے، تاکہ لمبا ٹائم ہو جاتا تھا. اور کوشش یہ کرتے کہ جو بھی ہمارا کام ہے قبرستان کا، اس کے ہم نے پیسے بھی بہت ہی منیمم رکھے ہوئے ہیں بیسکلی، کیونکہ زیادہ تر کام کوشش یہ کرتے ہیں اپنے ہاتھ سے کیا جائے. اس کی مینٹیننس وغیرہ، اور اس کے بعد میں جو قبر کے بعد اس پہ سالٹ ووٹ ڈالی جاتی ہے اور یہ سب، تو 100% ذمہ داری اور گارنٹیڈ کے ساتھ، کیونکہ مولانا نواب ہمارے ساتھ مستقل ہوتے ہیں، تو یہ کام بڑے آسانی سے ہو جاتا ہے. اور اس کی جو ٹوٹل کاسٹ آتی ہے آج کل کے زمانے میں $6,100 ہے، جس کے اندر کمپلیٹ ایوری تھنگ از کورڈ. جی نہیں وسیع بھائی، اس میں صرف اور صرف یہ بھی ذرا وضاحت کر دو کہ وہ جو فیونرل ہوم کی ہم سروسز لیتے ہیں تو وہ کیا طریقہ کار ہے، اور ہم کیسے اس میں مطلب میت کو لے کر جاتے ہیں، یا وہ مسٹر بو جو ہیں جو فیونرل ڈائریکٹر ہیں وہ ہماری اس سلسلے میں مدد کرتے ہیں، اور ہم وہاں میت کو اپنے طور طریقے سے نہلا سکتے ہیں. اور وہاں پر جو باقاعدہ اہتمام ہے میت کو نہلانے کا، وہ ہمارے طریقہ کار کے مطابق صحیح ہے. ایکچولی ہوتا یہ کہ جب بھی کسی کا انتقال ہوا، اس نے ہمیں کال کی، تو پھر وہ ہمارا ایک فینرل ہوم ہے، ٹام بیجز فینرل ہوم، اس کے ساتھ ہمارا کانٹیکٹ ہے. اور ان کے پاس سہولت یہ ہے کہ ایک انہوں نے کمرہ بنایا ہوا ہے غسل کا، وہ صرف اور صرف مسلمانوں کے لیے ہے. اس میں شیعہ بھی ہوتے ہیں اور سنی بھی لوگ وہیں نہلائے جاتے ہیں. اور وہ بیسکلی ہمارے طریقے سے ہی بنا ہوا ہے، کائنڈ آف، کہ اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. جب بھی باڈی فینرل ہوم والے لے کر آتے ہیں، پھر ہم ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ کب تدفین ہے، تو اسی حساب سے ہم غسل دے دیتے ہیں. تو جیسے تدفین صبح ارلی ہے 11 بجے، تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ رات کو غسل دے کر تیار کرتے ہیں باڈی کو. تو رات کو ہم لوگ، جو ہماری ٹیم ہے وہ جاتی ہے مولانا نواب کے ساتھ ان کی گائیڈنس میں، جا کے وہیں پر ہی ہم غسل دیتے ہیں. اس کے بعد سے غسل کے بعد کفن وغیرہ پہنانے کے بعد پھر وہاں سے باڈی آتی ہے در عباس. وہاں پر ہوتا ہے نماز جنازہ علم کے سائے میں. اور پھر وہاں سے ہمارا جو قبرستان ہے وہ لیس دین ہاف اے مائل ہے بیسکلی. تو وہاں سے پھر قبرستان جایا جاتا ہے. پولیس کی سیکیورٹی بھی ہوتی ہے اس کے ساتھ، جس طرح فینرل میں ہوتی ہے وہ. اور وہاں پر ہم لوگ اسی ٹائم، ان دا مین ٹائم، حسن بھائی یا میں جا کے قبر کا نشان لگا کے اس کو کھدوا لیتے ہیں جا کے، اور وہاں جا کے تدفین ہو جاتی ہے. تو یہ پورا کا پورا بالکل اور بہترین طریقے سے ہوتی ہے. بہت زیادہ ذمہ داری ہمارے نواب صاحب جو ہے وہ بہت زیادہ توجہ دیتے ہیں ہر چیز کے اوپر. بہت سارا سیکھا بھی ہے ان سے، مگر یہ کہ ان کی گائیڈنس بہت ملتی رہتی ہے ہمارے کو، اور وہ بہت زیادہ ذمہ داری سے اپنا کام نبھاتے ہیں ماشاءاللہ سے. امداد بھائی، اس حوالے سے کوئی اور سوال ہے تو آپ کیجیے.
भाई ये हवाला मेरा एक सवाल रह गया है, इसी से मुताल्लिक है। लाइब्रेरी वगैरह आपके पास है अगर कोई, जिसमें बच्चों को आप या बड़ों को कोई आप किराए देते होंगे, किताबें वगैरह ले जाते हैं लोग लैंडिंग पे, इस तरह है आपका कोई प्रोग्राम लाइब्रेरी वगैरह का? फिल वक्त तो हमारे पास ऐसी कोई जगह मौजूद नहीं है कि जो हमने कोई बाकायदा लाइब्रेरी कायम की हुई हो, लेकिन हमारे पास बुक शेल्फ्स मौजूद हैं दरिया अब्बास में। हमारे जो जहाँ पर मजलिस होती है जिस हॉल के अंदर, उन हॉल्स के अंदर हमारे पास 2 बड़े बुक शेल्फ्स मौजूद हैं जिसके अंदर बुक्स मौजूद हैं, रखी हुई हैं, दीनी किताबें, बुक्स हैं। और अगर कोई शख्स मुस्तार लेना चाहता है तो वो ले सकता है और उसको वहां पर भी पढ़ सकता है और उसके अलावा अपने घर भी ले आ सकता है। लेकिन इन फ्यूचर हमारे पास पूरा ये एक प्रोग्राम है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारी बायलॉज के अंदर है कि हमारी एक बाकायदगी के साथ एक लाइब्रेरी होगी, जिस लाइब्रेरी के अंदर बहुत सारी यानी इस्लामी किताबें मौजूद होंगी और एक लाइब्रेरियन होगा जो बाकायदा किताबों को इशू किया करेगा और उसमें बाकायदा बैठने की जगह होगी कि अगर कोई शख्स आए और आके वहां पर यानी उससे किताबों से इस्तेफादा करना चाहे तो वो भी तरीक़ेकार होगा। तो लेकिन ये फ्यूचर में है, अभी फिल वक्त यानी उस बुनियादों पर जिस बुनियाद पर आप सोच रहे हैं वैसा काम नहीं हो रहा अभी। इंशाल्लाह आइंदा भी हो जाए। ठीक है, ठीक है। कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, वो जो आपने सवाल किया था ना, एक सवाल नहीं था बल्कि आपने एक्सप्लेन किया था जो आपका ट्रस्ट है। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है कराची का वो ये होता है कि जब ट्रस्ट बनता है तो उसमें क्या करते हैं, 7 लोग होते हैं, वो परमानेंट ट्रस्टी होते हैं 7, और 7 कहलाते हैं एसोसिएट ट्रस्टीज। तो परमानेंट ट्रस्टी वो होते हैं जो फाउंडर होते हैं, जैसे आपके यहाँ माशाल्लाह अच्छे फाउंडर हैं, वो परमानेंट रहेंगे। और उसके अलावा जो इलेक्शन होते हैं वो हर 2 साल के बाद वो एसोसिएट ट्रस्टीज उसको मुंतखब किया जाता है हर 2 साल के बाद। वो एक्टिव काम करते हैं बहुत ज्यादा, और परमानेंट जो है वो परमानेंट रहते हैं वो। तो इस तरह से ये जो आपका आइडिया है बड़ा अच्छा है, और ये हर जगह कराची में जितने भी ट्रस्ट हैं इस तरह चलते हैं इसी तरह से। बहुत शुक्रिया अब्बास भाई। अब हमारा तकरीबन मेरे पास एक सवाल है और मैंने चाहा था आपकी तरफ बढ़ा दूं, लेकिन अब कर लेता हूं मैं सवाल। पहले तो मुझे भी दौरान प्रोग्राम में अशल का माशाल्लाह से चेहरा दिखाई दे गया। अशल साहब तशरीफ लाए थे और मेरी तरफ से उसको ढेरों दुआएं। बहुत प्यारा बच्चा है, बहुत खूबसूरत लहन और आवाज का मालिक, और बड़े अच्छे अंदाज में नहा मनकबत पेश करता है। मेरा सवाल वो वसी साहब चले गए तो हसन साहब थोड़ा बता दें कि अगर कोई फ्यूनरल के टाइम पे कोई मोमिन इस काबिल नहीं है कि वो पे कर सके, तो इसमें कोई दर अब्बास इस हवाले से कोई मदद करता है? दर अब्बास के अकाउंट से कोई मदद नहीं होती है, लेकिन इनडायरेक्टली दर अब्बास उसका इंतजामात कर देता है। हमारे पास कुछ हैं लोग जो कि मदद करते हैं, कुछ लोगों ने कब्रें डोनेट की हुई है ऐसे हालात में। उसके अलावा हमारे पास जैसे मसलन अब नाम लेना पड़ेगा, अफगानिस्तान के लोग हैं, वो आपस में इकट्ठे करके हमें 2-4 दिन 10 दिन 15 दिन के बाद कर देते हैं, टेक केयर कर लेते हैं। इसी तरीके से इराकी कम्युनिटी है, उनके भी कुछ अगर आए हैं हमारे पास जिनके साथ कुछ मजबूरी रही है, तो हमारे ही लोगों ने जिक्र किया कुछ, मतलब इसको पब्लिकली हम नहीं शोर करते इस बात का, खामोशी से उसकी मदद हो जाती है। किसी शिया को खुदा न खास्ता इनकार नहीं होगा या किसी भी चीज की कमी नहीं होगी, और ना हुई है। अभी हमारे पास क्लोज टू 80 तदफीन हो चुकी है, अल्लाह रहम करे, एडल्ट्स। उसके अलावा मासूम या अनबॉर्न और बहुत छोटे बच्चों की तादाद जो है देयर एक्सीडेड अबाउट 14 हो गई। तो अल्हम्दुलिल्लाह लोग यहाँ पे हैं, बहुत से लोगों ने कब्रें एक्स्ट्रा लेके डोनेट करके रखी हुई है। कोई जरूरतमंद आ जाए, आपके know their name, they don't have to know my name, बिस्मिल्लाह, वो भी है। जन्नतुल बकी के हवाले से कितनी आपके वहाँ पे कब्रों की कैपेसिटी है जो जन्नतुल बकी में खास आपका जो कब्रिस्तान है? हमने ये तकरीबन 5 एकड़ जगह ली थी ओरिजिनली, 5 एकड़ के अंदर यूजेबल जो हम कर पाए किया हमने फर्स्ट फेज में, वो अबाउट 1 एकड़ है, थोड़ा सा ज्यादा है 1 एकड़ से, क्लोज टू 50,000 स्क्वायर फीट आप कह सकते हैं उसको। उसके अंदर जो है अप्रोक्सीमेटली 1000 तदफीन की गुंजाइश है। 1000 कब्रें तैयार हैं इसका मतलब? नहीं, मतलब जगह है,
जगह है। अच्छा, और ये जगह है एक ये बैरन लैंड थी, उसको हम लोगों ने छील के जमीन को रेज करके बनाया है इसको, और ये वर्जिन लैंड है, यहाँ पे पहले कुछ नहीं था, और ये सिर्फ जो है प्योर शियों के लिए है। गैर शिया की भी कॉल आती है तो हम उनको बता देते हैं कि ये शिया कब्रिस्तान है। हम बिल्कुल फ्लैट आउट उनको नहीं बोल देते हैं गेट लॉस्ट, लेकिन हम बता देते हैं कि शियों की जगह है ये, आपकी मर्जी है तो। अगर तो मैं सिर्फ एक बात इसमें ऐड करता चलूं, और वो मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि ना सिर्फ कब्रिस्तान, बल्कि जब भी यहाँ पे किसी मोमिन को या किसी मोमिना को किसी चीज़ की भी ज़रूरत पड़ी है, तो हमारे कम्युनिटी ने इतना बढ़ चढ़ के उसमें हिस्सा लिया है कि कभी दर अब्बास को पिचन करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। और वो एक डॉक्टर समीर हमारे दोस्त हैं, वसी भाई के छोटे भाई, वो एक शेर पढ़ते हैं कि फर्श शब्बीर से किरदार बना के उठो, क्या कहने, वाह वाह वाह, ना दोहराओ कहानी की तरह। वाह वाह वाह। बात यह है कि यही चीज़ दर अब्बास से हमने सीखी है। अज़ादारी, मातम, जंजीर जनी तो खैर हमारे खून में है, उसके बगैर तो हम दवाई भी नहीं कर सकते। लेकिन जो ज़िया भाई ने इसके साथ साथ ये चीज़ हमें जो सिखाई है, वो ज़िया भाई ने सिर्फ यहाँ पे अज़ादारी नहीं सिखाई, जो कि यकीनन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है हमारे लिए, साथ इन्होंने किरदार भी बनाए। ज़िया भाई से चाहेंगे कि अलविदाई कलमात कहते हुए और फिर अपना नहा पेश करें। उसके साथ ही हमारे आज के इस अमेरिका में मराकिज़ अज़ादारी दर अब्बास अटलांटा से हम खुदाफिज कहेंगे। ज़िया भाई अलविदाई कलमात। उसमें जो सवाल आपने हमारे हसन अफरोज भाई से भी किया और गालिबन वसी हैदरज़ैदी से भी, और जुल्फ़ाकार काज़मी ने भी उसमें अपनी इनपुट डाली, तो उसमें सिर्फ और सिर्फ ये इजाफा करूंगा कि दर अब्बास या अंजुमन गमखारान अब्बास के पास कोई लेबल्ड फंड तो नहीं हमने किया हुआ कि हमारे पास कोई एक लेबल्ड फंड हो कि जो मुस्तहिकीन के हवाले किए जा सके। कोई यानी हमारे पास ऐसा अकाउंट मौजूद नहीं है जिसको लेबल्ड कर सके हम। लेकिन दर अब्बास ने हमेशा किसी भी बुरे वक्त में किसी भी मोमिन या मोमना की मदद करने की भरपूर कोशिश की है और की है, और उसमें यानी चाहे आप उसको नाम दर अब्बास का दे दें, इनफरादी लोगों का नाम दे दें, अलग अलग हैसियत में लोगों का नाम दे दें, लेकिन वो तालीम और तरबियत यही है कि जज्बे हमदर्दी, जज्बे अखुव्वत, जज्बे प्यार, ईसार, कुर्बानी, सिला रहमी, ये तमाम चीजें दर अब्बास ने सिखाई हैं, और उसी बुनियादों के ऊपर ये काम हो रहे हैं, होते रहेंगे। अल्लाह ना करे कभी भी किसी वक्त भी किसी भी मोमिन भाई को कोई ऐसी जरूरत पेश आती है तो दर अब्बास उसमें पेश हमेशा रहता है। हाँ, दर अब्बास के अकाउंट से यानी कोई ऐसा वो नहीं किया जा सकता कि उसके अकाउंट से कोई वो की जा रही है, और उसकी भी कुछ वजूहात हैं, वो अगर बयान ना ही हो तो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि वो भी एक मकसद है उसका भी कि उसका लेवल नहीं होना चाहिए, वो भी एक मकसद है। तो इसलिए हम उसको उस लेवल से तो नहीं करते, लेकिन बहरहाल ये काम बाकायदगी के साथ हमेशा से होता है और होता रहेगा इंशाल्लाह। हम तो से बात कर रहे हैं इस वक्त, पूरा एक खानदान है जिसने एक दूसरे की तरबियत की है। तमाम तर गुफ्तगू अभी ज़िया भाई कर रहे थे कि हसन भाई आप कुछ कह रहे थे। मैं कह रहा था कि स्कूल के सिलसिले में मैं एक 30 सेकंड में बता दूं, बहुत मतलब पूरा तारुफ हुआ, लोगों ने बहुत किया, मुकम्मल तारुफ, लेकिन एक बात छोटी सी नहीं, बहुत बड़ी बात हमारी नजर में, मरहूम अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब, खुदा उनके दर्जात बुलंद करे, उन्होंने दर अब्बास को करीब से देखा है, और उन्होंने इस स्कूल का नाम या यहाँ का माहौल का ये ज़िया एकेडमी है। कहिए भी आप गोशे गुजार कर दो। शुक्रिया। नाज़रीन, आज भी हम दूसरा एपिसोड हमारा मुकम्मल हो गया दर अब्बास अटलांटा के साथ, लेकिन गुफ्तगू अभी है, तशनीकी बाकी, और मेरे अंदाजे से, मेरे हिसाब से तशनीकी बाकी रहने चाहिए, ताकि आप में ख्वाहिश जागती रहे कि अभी हम मजीद गुफ्तगू करेंगे। किसी और प्रोग्राम में किसी और वक्त हम गुफ्तगू करेंगे। अब मैं चाहूंगा कि ज़िया भाई नोहा सुना दें, और उस नोहे के साथ ही हमारे प्रोग्राम का इख्तिताम हो जाएगा, और हम तमाम नाजरीन को और बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने बड़े शौक के साथ दर अब्बास के बारे में मालूमात सुनी। और मैं अपने दर अब्बास से वाबस्ता इस खानवादे के तमाम अफराद बुजुर्ग जो यहाँ मौजूद हैं और ज़िया भाई,
इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने मुझे हमें वक्त दिया, और इमदाद भाई का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने इतनी अच्छी गुलदस्ता हम सजाने में हमारी मदद की। जिया भाई वहाँ पेश कीजिए। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। हमारे बहुत ही बेहतरीन भाई जनाब इमदाद नकवी साहब की का हुक्म है और उस हुक्म की तामील कर रहा हूँ। ये नोहा शबी अहमद जाफरी साहब यानी अनीस पैरसवी साहब का लिखा हुआ है। क्या बात है। और अनीस 1980s की जब बात की तो ये 1978 का ही नोहा है, तो मैं मतलब पेश कर रहा हूँ उसको। पहले ही वॉल्यूम में आया था ये नोहा, लिखा हुआ उससे भी पेश रखा है। बिल्कुल बिल्कुल। नन्हे मुजाहिद में जाकर तुम नहीं आए, नन्हे मुजाहिद रन में जाकर तुम नहीं आए, शाह तो आए जाने मादर तुम नहीं आए, नन्हे मुजाहिद रन में जाकर तुम नहीं आए, कब से खड़ी हूँ खेमे के दर पर आंखों में लेकर अश्कों के सागर, पेश करूँ आ जाओ जो पेश करूँ आ जाओ जो असगर तुम नहीं आए, नन्हे मुजाहिद रन में जाकर तुम नहीं आए, नन्हे मुजाहिद रन में जाकर तुम नहीं आए, प्यास से रोता है यही जाना, प्यास से रोता है यही जाना, जिद को कोई भी ना पहचाना, जिद को कोई भी ना पहचाना, दे दी रज़ा वो भी तुम्हें दिलबर, दे दी रज़ा वो भी तुम्हें दिलबर तुम नहीं आए, नन्हे मुजाहिद रन में जाकर तुम नहीं आए, तीर लगा है क्या गर्दन पर, तीर लगा है क्या गर्दन पर, जो नहीं देखा माँ को पलट कर, कौन सी मजबूरी थी असगर, कौन सी मजबूरी थी असगर तुम नहीं आए, नन्हे मुजाहिद रन में जाकर तुम नहीं आए, नन्हे मुजाहिद रन में जाकर तुम नहीं आए, किसने हनी से गम को पुकारा, किसने हनी से गम को पुकारा, सुनवाओ आवाज दोबारा, सुनवाओ आवाज दोबारा, नौहा यही
वहाँ यही था बानों के लापर नहीं आए, नन्हे मुजाहिद रन में जाकर तुम नहीं आए। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह दिया भाई, सलामत रहिए, बहुत सलामत रहिए। हमसे आज भी